अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, यूट्यूब पर पहली मरतबा कुरान पाक का तर्जमा पंजाबी अशार में आसिम इस्लामिक सेंटर की तरफ से आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है और आज अल्लाह के फजल व करम से उसका पार्ट नंबर 136 आपकी खिदमत में पेश करने के लिए हाज़िर हुआ हूँ, जिसका आगाज़ सूरह अल-अनआम की आयत नंबर 78 से होगा। मैं हस्बे आदत तमाम अहले इस्लाम से अदबन दरख्वास्त करता हूँ, जिनके सीनों के अंदर कुरान की मोहब्बत मौजूद है, कुरान के इस पैगाम को दुनिया के कोने कोने में पहुँचाने के लिए हमारे दस्तो बाजू बने। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें, अपने दोस्त अहबाब आइज़ा अकरबा तक शेयर भी करें और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर फरमाया करें। मैं अल्लाह से दुआ गो हूँ, अल्लाह हम सब की दुनिया और आखिरत को बेहतर बनाए। जो परेशान हैं अल्लाह उनकी परेशानियों को रफ़ा फरमाए, जो तंग दस्त हैं उनकी तंग दस्तियों को दूर फरमाए। जितने बे औलाद हैं अल्लाह सबको नेक साले औलाद नसीब फरमाए। आइए शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फलम्मा रअश-शम्स बाज़िग़तन क़ाल हाज़ा रब्बी हाज़ा अकबर। फिर जब तक गया सूरज ताई, उसने जगमग जगमग कर दा। कहने लगा रब मेरा एहो ए वड्डा सर कर दा। फलम्मा अफलत काल या कौमी इन्नी बरीउम मिम्मा तुशरिकून। डूब गया जा ओ भी फौरन, आखिया ओस प्यारे। मैं बेजार तुहाडे शिरकों, और सुन लो लोको सारे। इन्नी वज्जहतु वजहिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ज़। बेशक मुँह में कीता उस वल और कीते जिसने पैदा। जमीन प्यारी नाले सारे, सत आसमान हवेदा। हनीफन वमा अना मिनल मुशरिकीन। मैं एक उसे दा एक होया, एक कर जाता उसनू। मैं ना मुशरक लोकां विचों, ओ एक पहुंचाता उसनू। वहाजहु कौमुहु काल अतुहाज्जूनी फिल्लाह।
نال اس دے پھر اس دے لوکاں او کیتا بیس مباسا آکھیا اس نے اللہ بارے اور جھگڑو ایسا ویسا وَقَدْ عَدَنْ وَلَا أَخَافُ مَا تُشْرِكُونَ بِي اور جد کہ مینوں رب میرے نے اور سیدھا راہ وکھایا میں نہیں ڈردا جنہ تائیں اور تساں شریک بنایا الا ان یشاء ربی شیئا واسع ربی کل شیء علما اے پر منا خوفوں اس دے جو میرا رب چاہے کیرے اندر رب میرے دے ہر شے علم آوے افلا تتذکرون کیا نہیں تسی نصیحت پڑھ دے ذرا خیال نہیں کر دے اور مورکھ لوگو فضل کرم تھی کیوں نہیں پانڈے پر دے وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ وَلَا تَخَافُونَ أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللَّهِ کیونکہ ڈراں انہاں دے کولوں کیوں کر ڈراں میں انہاں دے کولوں جو شریک بناؤ جد کے خوف نہ کھاؤ رب دے نال شریک بناؤ مالم ينزل بی علیکم سلطانا اس دے تائیں جس دے بارے اللہ پاک نہ کوئی نازل کیتی تواڈے اُتے او سند ثبوت نہ کوئی فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ ان کنتم تعلمون اور دسو دواں فریقاں وچوں حقدار کون زیادہ امن سلامت بارے جے کر علم نہیں پیادا الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون مومن جنہ ایمان اپنے دے ظلم لباس نہ پایا
او ہدایت پاون والے امن انہاں لئی آیا وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ بخشی اے ہو دلیل آسانے ابراہیم نبی نو قوم انہاں دی اتے ہوئی ثابت ہور سبینو نرفع درجات من نشاء جس دے چاہیے اس دے درجے کر بلند وخائیے جیڑا ایتے بنے گا ساڈا اس دی شان ودائیے ان ربک علیم ان ربک حکیم علیم حکمت والا رب تواڈا آپ حکیم صدا وے ہر ایک شے دا علم رکھاوے تے آپ علیم کہلاوے صدق اللہ